जी, बड़ी खबर जो कल रात को मैंने ट्वीट भी की और वो ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जेल सेल के अंदर से शहबाज शरीफ और दूसरी पार्टी की सीनियर क़यादत का तजवीज़ करदा डील फार्मूला रिजेक्ट कर दिया। ये ट्वीट आप देख सकते हैं। अब हम आपको ज़रा तफसील से बता सकते हैं कि ये मामला हुआ क्या। पहले हम आपको डील के जो मुख्तलिफ अंसर हैं उनका जिक्र कर देते हैं। कोई ये नया मामला नहीं है, पुराना मामला है। मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ को पाकिस्तान से जाना होगा, 3 से 4 साल तक उनको पाकिस्तान से बाहर रहना होगा। और ये दूसरा इसके साथ ये मामला जुड़ा हुआ है, इतना सादा नहीं है कि सिर्फ 3-4 साल के लिए एक कागज़ के ऊपर लिख के जाना होगा कि वो यहाँ से जा रहे हैं और अपने आप को सियासत से अमलन उनको किनारा कशी इख्तियार करनी होगी। इसके साथ साथ डील का एक और मामला जहाँ पर बहस अटकी हुई थी, वो भी नवाज शरीफ के इनकार ने तय कर दी हुई है कि जाते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपने बिहाफ पर और अपने बेटों के बिहाफ के ऊपर कोई भारी भरकम रकम जो है वो लिख कर दे के जाएँ या फिर बाकायदा सबमिट करके जाएँ। और इसके साथ साथ पार्टी की जो क़यादत है वो एक नए अंदाज से अपनी सियासत शुरू करेगी। नवाज शरीफ, मरीम नवाज़ तो बाहर जाएंगे, उनकी औलाद भी पाकिस्तान वापस नहीं आ पाएगी। शहबाज शरीफ के लिए इसके अंदर कुछ देर की जलावतनी और उसके बाद पाकिस्तान में वापसी का रास्ता डील के अंदर खुला हुआ था। जब से मरीम नवाज़ दोबारा से जेल के अंदर गई हैं, इमरान खान को चलाने वाली कुव्वतों का ख्याल था कि माहौल साजगार हो गया है। एक बाप के लिए इससे बड़ी तकलीफ से बात क्या होगी कि उसकी बेटी नाकर्दा गुनाहों की सज़ा पाते हुए जेल के अंदर मौजूद हो, और एक बेटी के लिए इससे बड़ी तकलीफ़ की बात क्या होगी कि उससे मंसूब जो बयानात हैं उनको बुनियाद बनाकर उसकी पार्टी के सरबराहान ये कह रहे हैं कि आपके वालिद आपकी वजह से जेल के अंदर है। वैसे भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इस मामले के पेश नज़र सोचा यह गया कि दोबारा से इस पुरानी डील के जो अनासर हैं उनको उजागर किया जाए। इस मरतबा जो तरीक़ाकार है वो ज़रा मुख्तलिफ इख्तियार किया गया, ये देखते हुए कि मरीम नवाज़ के जेल में जाने के बाद तमाम तर जो मीडिया एक्टिविटी है बयानात से लेकर जलसों तक, उसका अमलन ख़ात्मा हो गया है। किसी तरफ से कोई बयान नहीं आता किसी भी बड़े मामले के ऊपर। ये देखते हुए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ पार्टी की जो सीनियर क़यादत है, अब उसका जो ताल्लुक़ वास्ता है वो ढीला पड़ता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि सीनियर क़यादत जिसमें तकरीबन तमाम लोग शामिल हैं, मासवाए 4-5 लोगों के, ये बताना ज़्यादा आसान है कौन लोग शामिल नहीं हैं। मसलन मैं आपको बता सकता हूँ, उसके अंदर परवेज़ रशीद साहब शामिल नहीं हैं डील ग्रुप के अंदर, तलाल चौधरी शामिल नहीं हैं डील ग्रुप के अंदर, ज़ुबैर शामिल नहीं हैं, मोहम्मद ज़ुबैर डील ग्रुप के अंदर, खुर्रम दस्तगीर शामिल नहीं हैं डील ग्रुप के अंदर। इसके अलावा हर कोई डील ग्रुप के अंदर आपको या शामिल नज़र आता है या असबात में सर हिला रहा है कि ये मियां साहब को डील कर लेनी चाहिए। तो अब डील ग्रुप को डिप्लॉय किया गया। सबसे पहला कदम तो ये उठाया गया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से जो मुलाकातें हैं उनका सिलसिला बंद कर दिया जाए, क्योंकि ख्याल ये किया जा रहा था डील ग्रुप की तरफ से कि जब हम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जहन साजी करते हैं तो उसके बाद चंद एक लोग आके उनको बताते हैं कि मियां साहब डट जाओ, तो मियां साहब दोबारा से अपनी ज़िद पर वापस चले जाते हैं। तो मुलाकातों का सिलसिला ख़त्म कराया गया। एक ख्याल ये है कि मरीम नवाज़ का पकड़ा जाना और उसकी ज़ुबान बंदी कर देना भी इसी डील ग्रुप का ही कारनामा है। ये तो नहीं कहा होगा कि मरीम नवाज़ को गिरफ़्तार कर लो, लेकिन ये तो कहा होगा कि इसको ज़रा चुप कराएं ताकि हम माहौल साजगार बना लें। और फिर हर वो तरफ और कोना जिस पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ तकिया किया करते थे, उससे आवाज़ें आनी शुरू हो गई कि मियां साहब अगर आप डील करेंगे तो आपको 3 फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा तो ये होगा कि आपकी और आपकी बेटी की जान छूट जाएगी और मुल्क से चले जाएंगे। दूसरी बात ये कि जब आपकी जान छूट जाएगी तो हमारी भी जान छूट जाएगी और हमारे पास सियासी रास्ते खुल जाएंगे। और तीसरी बात यह है कि पाकिस्तान है, 3-4 साल गुजरते हुए वक्त नहीं लगता, बहुत जल्दी गुजर जाते हैं। और अगर आप इत्मीनान से सेहतमंद अंदाज से ये 3-4 साल गुजार लें तो बाद के मामला हम बाद में देख लेंगे, तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा खुल जाएंगी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ
کے سامنے خاقان عباسی کی طرف سے ایک خط بھی رکھا گیا جو انہوں نے تحریر کر کے بھیجا. لوگوں نے چودھری نثار سے دوبارہ رابطے بھی کیے اور یہ بھی دیکھا کہ کس طریقے سے چودھری نثار کے گرد پارٹی کو دوبارہ اکٹھا کیا جائے. اور یہ بھی ہمیں خبر آئی ہے کہ میاں محمد نواز شریف اور شہباز شریف کی والدہ کو بھی اس معاملے کے اندر لایا گیا کہ ہماری بات وہ سنتے نہیں ہیں, آپ کی بات وہ شاید سن لیں. لیکن کل رات یہ خبر آئی کہ میاں محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ ڈیل کا نمبر 1 فائدہ کیا ہے. جب ہم نے ہاتھ ملایا اور ہم مکمل طور پر خاموش بھی رہے تو تب تمام کی تمام جماعت اور ان کی قیادت اور ان کی اولادوں کو تو جیل کے اندر ڈال دیا گیا. دوسری بات یہ کہ عمران خان کے اوپر ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے. عمران خان کے ساتھ اگر آپ ہاتھ ملائیں گے تو عمران خان میاں محمد نواز شریف کے اسسمنٹ میں اس سے بھی کہیں زیادہ اڑنگی پر لا کر آپ کو پٹخا دے گا. اور تیسری بات یہ کہ اگر ہم اس وقت ڈیل کر لیتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ ابھی تک ہم نے جتنا کام کیا ہے وہ ہم نے جھک ماری تھی اور ہم یہ مانتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ سے وہ غلط کام ہوئے تھے جو غلط کام عدالت کے اندر ثابت نہیں ہو پائے. اب انکار کر کے میاں محمد نواز شریف نے ایک پارٹی کے اندر بڑا مسئلہ کھڑا کر دیا ہے کیونکہ پارٹی کے اندر 2 پارٹیاں بن گئی ہیں. پہلے تو ایک اہتمام حجت ہوتی تھی, سارے اکٹھے ہوتے تھے اور جو ڈیل والے تھے وہ بھی کسی نہ کسی کونے کے اندر کھڑے ہو کے میاں محمد نواز شریف کے ساتھ چلتے تھے. اب ڈیل والے مکمل طور پر نظر آتے ہیں پارٹی کے اندر, واضح انداز سے اپنی بات کرتے ہیں, چاہے وہ ایاز صادق صاحب ہوں یا دوسرے لیڈران ہوں. اور اب ان کا خیال تھا کہ میاں محمد نواز شریف شاید ہماری بات مان لیں. اس کا اثر کیا ہوگا؟ ظاہر ہے شہباز شریف سخت قسم کی کوفت میں مبتلا ہوں گے. شہباز شریف کا معاملہ یہ ہے کہ ان کے بیٹے سخت ترین گرفت کے اندر ہیں, حمزہ شہباز یہاں پر اور سلمان شہباز باہر. سلمان شہباز جو ہے وہ ڈیل گروپ جن کو لاہور والے بھی کہتے ہیں ان کی روح رواں ہیں اور شہباز شریف کو وہ بہت زیادہ انفلوئنس کرتے ہیں. شہباز شریف خود بھی ڈیل کی طرف مائل ہیں. دوسری قیادت کا بھی خیال ہے کہ شہباز شریف کی بات سننے سے پارٹی بچ سکتی ہے. آنے والے دنوں میں کیا ہوگا ہم اس کا علم نہیں رکھتے کیونکہ ہمارے سامنے وہ معلومات نہیں ہیں. لیکن یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف نے جن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر یہ ڈیل ان کو آفر کی جا رہی تھی وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بھی ماننے سے انکار کر دی ہیں اور کہا یہ ہے کہ اب ہم اپنی پرانے والی پالیسی پہ چلیں گے. اب پرانے والی پالیسی کو امپلیمنٹ کون کرے گا؟ جو امپلیمنٹ کرنے والے ہیں وہ سارے تتر بتر ہوئے ہیں. جو دوسری قیادت ہے وہ ڈاواں ڈول ہے اور ڈیل گروپ کا حصہ ہے. تو امپلیمنٹیشن کی جو بڑی فیز آئے گی وہ یہ ہوگی کہ مسلم لیگ نون کیا مولانا فضل الرحمان کے احتجاج کا باقاعدہ حصہ بنے گی یا نہیں. اس وقت تک کے لیے یہ سیاست ایسے ہی چلتی رہے گی, حالات یہی رہیں گے میاں محمد نواز شریف کے لیے جو ہیں. اس کے بعد بھی شاید حالات تبدیل نہ ہوں, لیکن فی الحال جو ڈیل گروپ کا خیال تھا کہ ہم فوری ڈیل کروا کے اپنے لیے سہولت مہیا کر سکتے ہیں وہ خیال وقتی طور پر خام ثابت ہوا. لیکن پاکستان میں حتمی طور پر کچھ کہنا ناممکن ہے. عین ممکن ہے کہ 2 مہینوں کے اندر حالات مزید تبدیل ہو جائیں. لیکن جو خیال کیا جا رہا تھا کہ میاں محمد نواز شریف کے سامنے ڈیل رکھی ہے اور اب بس وہ سگنیچر کر کے یہاں سے نکلنے کی تیاری میں ہیں, وہ کل کے انکار کے بعد غلط ثابت